बिलीफ एक थॉट है, एक ओपिनियन है, एक जजमेंट है या एक फीलिंग ऑफ रिजिडिटी है कि जो हमारी ग्रोथ के दौरान हमारे एक्सपीरियंस से और हमारी एक्सपीरियंस से हासिल होने वाली हमारी परसेप्शन से क्रिएट हुए। कि लेट्स सपोज आप एक स्पेसिफिक रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं, तो उससे रिलेटेड आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई, उस इन्फॉर्मेशन के ऊपर आपको कुछ कन्विक्शन मिली, आपने एक परसेप्शन क्रिएट की और उस परसेप्शन और उस कन्विक्शन के से आपका एक ओपिनियन डेवलप हुआ। उसकी बेस पर आपने ये डिसाइड किया कि क्या सही है और क्या गलत है, और वो रिजिड होता गया, वो आपका बिलीफ सिस्टम बन गया। ऐसे ही आपकी लाइफ से रिलेटेड आपकी जो एक्सपीरियंस हैं, उन एक्सपीरियंस से हासिल होने वाली आपकी जो परसेप्शन है और उस परसेप्शन से आप जो ओपिनियन डेवलप करते हैं कि लेट्स सपोज आपको किसी ने कहा कि आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते, और अगर आपने ऐसी इंफॉर्मेशन अगर ठीक की कि जिससे आपको ये तासर मिलता है कि आप क्यों सक्सेसफुल नहीं हो सकते, या आपको ऐसी इंफॉर्मेशन दी गई कि आपको ये तासर दिया गया कि ये वो इंफॉर्मेशन है, ये वो कन्विक्शंस हैं कि जो लोग सक्सेसफुल नहीं हो सके। अब आपने उसी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को इकट्ठा किया, उसी की बेस पे आपने अपना एक ओपिनियन डेवलप किया और आपके अंदर एक बिलीफ सिस्टम बन गया कि आप अब कामयाब नहीं हो सकते। बिलीफ एक सबूत के तौर पर आपको रोकता है नई अपॉर्चुनिटीज़ को फाइंड करने से, नए गोल सेट करने से, अपनी लाइफ में ग्रो करने से, या आपकी ड्रीम लाइफ को अचीव करने से। और ये बिलीफ इतने पावरफुल होते हैं कि इसकी बेस पर आपका माइंड ये डिसाइड करता है कि किस डेटा को आपके सबकॉन्शियस माइंड तक जाने देना है, किस डेटा को डिलीट करना है, किसको डिस्टॉर्ट करना है, एंड समहाउ किसको जनरलाइज करना है। एंड बहुत दफ़ा आपको ये फील होता है कि आप किसी चीज़ का विक्टिम हैं और वो आपके बिलीफ सिस्टम है, लेकिन उसके बावजूद आप उन बिलीव्स को इनकाउंटर नहीं कर पाते, उसके बावजूद आप उन बिलीव्स से बाहर नहीं आ पाते, इसलिए कि समहाउ वो बिलीव्स आपको सर्व कर रहे होते हैं। कि लेट्स से आप किसी सोशल इन्वायरमेंट में अनकंफर्टेबल थे और आप वहाँ पे अच्छा नहीं परफॉर्म कर सके, तो इसने आपको एक परसेप्शन दिया कि आप ऐसे इन्वायरमेंट में अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकते। उसकी बेस पर आपने एक ओपिनियन डेवलप कर लिया कि ऐसी सिचुएशन में आप अच्छा नहीं परफॉर्म कर सकते। एंड नाउ ये बिलीव आपके अंदर स्टोर हो जाएगा और ये बिलीव आपको स्टॉप करेगा नेक्स्ट टाइम ऐसी सिचुएशन में जाने से। एंड इससे आपके अंदर एक बिलीव डेवलप हुआ कि अगर आप ऐसी सिचुएशन से अवॉइड करेंगे तो आप कंफर्टेबल रह सकते हैं। सो समहाउ ये आपको सर्व कर रहा है। ये वो रीज़न है कि जिसकी वजह से हम इन नेगेटिव बिलीव्स को फिर इनकाउंटर नहीं कर पाते, क्योंकि ये हमें प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं रिस्क लेने से, स्ट्रगल करने से, फेलियर से, और हमें एक सेफ फीलिंग्स देते हैं, हमें कंफर्टेबल रखते हैं। क्योंकि अगर आप इनको इनकाउंटर करने की बात करते हैं, अगर आप इनसे बाहर आने की बात करते हैं, तो ये आपको उस सिचुएशन में लाकर खड़ा कर देते हैं कि जहाँ पे आपने हकीकत में उन चीज़ों को फेस करना है। हम इसको इनकाउंटर करने के बजाय हम इन्हीं बिलीव्स के साथ फिर हम आगे बढ़ रहे होते हैं। एंड जब तक हम रिस्क नहीं लेंगे, जब तक हम नई अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ नहीं जाएंगे, जब तक हम अपने अंदर से फेलियर का डर ख़त्म नहीं करेंगे, तो फिर हम किसी भी फील्ड में हम कामयाब नहीं हो सकेंगे। तो ये बिलीव आपकी ग्रोथ के दौरान कई तरह से डेवलप होते हैं कि आपकी ग्रोथ किस इन्वायरमेंट में हुई, आपकी फैमिली नॉर्म्स क्या हैं, आपकी फैमिली के सोशल लाइफ के बारे में व्यूज़ क्या हैं, सक्सेस के बारे में क्या व्यूज़ हैं। एंड इसके साथ साथ आपका जो तालीमी सफ़र है, जिसमें आपके असातिज़ा हैं, आपके दोस्त हैं, आपका सोशल इन्वायरमेंट है, और फिर आपके पर्सनल एक्सपीरियंस, और उस पर्सनल एक्सपीरियंस की बेस पर बनने वाली वो परसेप्शन, जहाँ पे कभी आप फेल हो गए तो आपने उससे रिलेटेड कोई आपने परसेप्शन क्रिएट कर ली कि शायद आप तो कभी कामयाब हुए ही नहीं। हर शख्स के अंदर अल्लाह ताला ने सक्सेसफुल होने की, कामयाब होने की पोटेंशियल और ताकत रखी है, और जो चीज़ उसको रोके हुए है वो उसकी लिमिट्स हैं कि जो उसने खुद अपने ऊपर इम्पोज की हुई हैं। लिहाजा आइडेंटिफाई करें उन बिलीव्स को कि अगर आप ये कह रहे हैं कि आप कामयाब नहीं हो सकते,
اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اپنی لائف میں آگے نہیں بڑھ رہے، آپ کو اپنا مستقبل نظر نہیں آ رہا، آپ جو بھی کہہ رہے ہیں آپ اس کو پاسٹ میں کہنا شروع کر دیں. I used to be a failure، لیکن اب میں پروگرس کر رہا ہوں. I was not good at something، لیکن میں اب اس کو امپروو کر رہا ہوں. مجھے اپرچونٹیز نظر نہیں آ رہی تھیں، لیکن اب میں اپرچونٹیز کی طرف فوکس ہوں اور میں ان کو آئیڈینٹیفائی کر رہا ہوں. چونکہ جب آپ اس کو پریزنٹ کنٹینیوس میں ریپیٹ کریں گے تو آپ کا مائنڈ اس کو سٹاپ نہیں کر سکے گا، اور جب یہ چیزیں آپ کے سب کانشیس مائنڈ تک جاتی ہیں تو یہ آپ کے سب کانشیس مائنڈ کے پروگرام کو تبدیل کریں گی. دو پروسیس ہیں کہ جن کے تھرو آپ لمیٹڈ بلیوز کو انکاؤنٹر کر سکتے ہیں، ان کو چینج کر سکتے ہیں. ان کے اگینسٹ آپ پازیٹیو بلیوز کو اپنے مائنڈ میں سٹور کر سکتے ہیں جو آپ کی زندگی کو بدل دیں گے. سو نمبر 1 ہے سیمنٹک کوالٹی کنٹرول. آئیڈینٹیفائی کریں ان بلیوز کو کہ جو آپ کے اندر موجود ہیں، اور دیکھیں کہ کیا یہ بلیوز آپ کے گول کی طرف، آپ کی فیوچر کی طرف آپ کو سرو کر رہے ہیں. اس کے جواب اپنے اندر سے آنے دیں، چونکہ یہ چیزیں آپ کے سب کانشیس مائنڈ میں سٹور ہیں، اور جب آپ خود سے اس کے آنسر کو آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ چیزیں آپ کے کانشیس مائنڈ میں آ جائیں گی. اور کانشیس مائنڈ لاجک کی بیس پہ آپ کو یہ بتائے گا کہ یہ رائٹ ہے یا رانگ ہے. اور اگر وہ بلیوز آپ کو سرو نہیں کر رہے تو پھر آئیڈینٹیفائی کریں ان بلیوز کو کہ جو اس کی جگہ آپ کو سرو کر سکتے ہیں، اور دیکھیں کہ کیا وہ بلیوز آپ کو سرو کر سکتے ہیں. اگر وہ بلیوز آپ کو سرو کر سکتے ہیں تو پھر آپ ان کو ریپیٹ کریں. آپ ویسا فیل کریں کہ یہ وہ چیزیں آپ کی زندگی میں حقیقت میں ہو رہی ہیں. اس ریپیٹیشن کی وجہ سے آپ کے ایموشنل اور کیمیکل لیول پہ ایک ایسا چینج آئے گا کہ آپ کے بلیوز جو ہیں وہ ریپلیس ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ اپنی زندگی میں ایک پازیٹیو شفٹ محسوس کریں گے. نمبر 2 ہے میرر ٹیکنیک. آپ کوئی سے 2-3 بلیوز کو آئیڈینٹیفائی کریں کہ جن کو آپ ایلیمینیٹ کرنا چاہتے ہیں، اینڈ امیجن یور سیلف کہ آپ ایک مرر کے آگے کھڑے ہیں. اپنے آپ کو اس مرر میں دیکھیں اور پھر اپنی ان تمام نیگیٹو بلیوز کو اس پکچرز کے اوپر پروجیکٹ کریں اور دیکھیں اور محسوس کریں کہ کیا یہ بلیوز آپ کو سرو کر رہے ہیں. اگلے 2 سال 5 سال یا 10 سال میں آپ کی لائف ان بلیوز کے ساتھ کیسے ہوگی، اس کو فیل کریں، اور جتنی میکسیمم ڈیٹیل اس میں ایڈ کر سکتے ہیں اس کو کریں. اینڈ ناؤ ٹیک اے ڈیپ بریتھ، ریلیکس کریں، اینڈ دوبارہ اسی سچویشن میں آ جائیں کہ جہاں آپ اپنے آپ کو ایک مرر میں دیکھ رہے ہیں. اب ان تمام پازیٹیو بلیوز کو کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے پاس ہونے چاہیے، آپ ان کو اس پہ پروجیکٹ کریں، اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی لائف کیسی ہوگی، اور فیل کریں کہ آپ اس لائف کو جی رہے ہیں. شاید یہ 1 یا 2 دفعہ کرنے سے وہ لانگ لاسٹنگ امپیکٹ نہ کریٹ کر سکے، لیکن جیسے ہم نے اپنی ریپیٹیشن سے ہم نے اپنے بلیوز کو ڈیولپ کیا، ایسے ہی ریپیٹیشن سے ہم اپنے بلیوز کو ایلیمینیٹ بھی کر سکتے ہیں. اور اب آپ دیکھیں گے کہ آپ کی لائف کمپلیٹلی طور پر چینج ہو رہی ہے. آپ کو وہ اپرچونٹیز نظر آنا شروع ہو جائیں گی کہ جو شاید آپ کے پاس موجود تھیں لیکن آپ ان کو نگلیکٹ کر رہے تھے.